पाकिस्तान ऑक्यूपाइड कश्मीर में एहतजाज का सिलसिला लगातार जारी है और मुजाहिरीन का गुस्सा बढ़ता जा रहा है। एक तरफ पाकिस्तान की पुलिस और फोर्स लगातार मुजाहिरीन पर, प्रोटेस्टर पर फायरिंग कर रही है, लाठियाँ चला रही है, उनको मारा जा रहा है, और दूसरी तरफ पाक ऑक्यूपाइड कश्मीर की आवाम का गुस्सा भी बढ़ता जा रहा है और वो झुकने को या हार मानने को तैयार नहीं है। अब तक पाकिस्तान की पुलिस ने और फोर्स ने पाक ऑक्यूपाइड कश्मीर में मुजाहिरीन पर फायरिंग करके 90 से ज़्यादा को हलाक कर दिया है। सैकड़ों ज़ख्मी हो चुके हैं, सैकड़ों को गिरफ्तार कर दिया गया है और लगातार वहाँ पर सख्तियाँ बरती जा रही है। सोशल मीडिया पर पोस्ट करने की वजह से गिरफ्तारियाँ की जा रही है। इजहार राय की आज़ादी को मुकम्मल तौर पर छीन लिया गया है। इसके बावजूद पाक ऑक्यूपाइड कश्मीर की जो आवाम है वो अपनी शर्तें मनवाने के लिए कुछ भी करने को तैयार है, वो पीछे नहीं हट रही है। मामला क्या है, क्यों वहाँ पिछले 2 महीने से एहतजाज हो रहा है और क्यों पाकिस्तान की फ़ौज, पुलिस वहाँ फायरिंग कर रही है? पाकिस्तान ने अपनी आधी फ़ौज को पाक ऑक्यूपाइड कश्मीर में लगा दिया है। इस वीडियो में पूरी तफसील जानेंगे, लेकिन उससे पहले ये जान लीजिए कि जून से ही पाक ऑक्यूपाइड कश्मीर में एहतजाज चल रहा है और जून में भी पाकिस्तान की पुलिस ने, फ़ौज ने फायरिंग की थी। 27-28 की हलाकत हो गई थी। फिर बीच में एहतजाज चलता रहा, उस पर फायरिंग हुई। ताज़ा मामला यह है कि 27 जुलाई को भी बड़े पैमाने पर एहतजाज हुआ और उस दौरान भी पाकिस्तान की आर्मी ने बाज़ाब्ता फायरिंग की, जिसमें 30 से ज़्यादा की हलाकत हो गई। उसके बाद बड़े पैमाने पर वहाँ गिरफ्तारी हो गई है। पाकिस्तान मकबूजा कश्मीर में जो एहतजाज हो रहा है, वहाँ जो लड़ाई चल रही है और पुलिस जो उन पर फायरिंग कर रही है, सरकार जो दबाने की कोशिश कर रही है, उसके पीछे की वजह सियासत है और इस्लामाबाद की नाअहली और नाकामी भी है। पाक ऑक्यूपाइड कश्मीर में असम्बली की टोटल 53 सीटें हैं, लेकिन वहाँ जो रिजर्वेशन है उसको लेकर वहाँ एहतजाज पहले भी हुआ था, अब भी एहतजाज जारी है और अब उस एहतजाज को दबाने की कोशिश की जा रही है। पाक ऑक्यूपाइड कश्मीर में एक ऑर्गेनाइजेशन है जिसका नाम है ज्वाइंट अवामी एक्शन कमेटी। तो ज्वाइंट अवामी एक्शन कमेटी ने वहाँ असम्बली के इलेक्शन से पहले एहतजाज करना शुरू किया और मरकज़ी हुकूमत से, इस्लामाबाद से कुछ मुतालबा किया। कहा कि हमारी ये मांगे हैं, आप हमारी इन मांगों को पूरी कीजिए, उसके बाद ही यहाँ चुनाव कराइए। लेकिन इस्लामाबाद की हुकूमत ने ज्वाइंट अवामी एक्शन कमेटी के मुतालबात को नज़रअंदाज कर दिया। अब इनके मुतालबे में क्या था उसे जान लीजिए। इनके मुतालबे में यह था कि आप साफ़ शफाफ तरीक़े से इलेक्शन कराइए, यहाँ के लोगों को मुकम्मल आज़ादी और इख्तियार दीजिए। उसके अलावा एक अहम तरीन मुतालबा यह था कि जो 12 असम्बली की सीटें रिज़र्व है रेफ्यूजी के लिए, उस रिज़र्वेशन को ख़त्म कर दीजिए। उस रिज़र्वेशन का हमें कोई फ़ायदा नहीं हो रहा है। उसको और तफसील से समझिए कि पाकिस्तान ऑक्यूपाइड कश्मीर में जो असम्बली है, वो जो स्टेट है, उसके चीफ मिनिस्टर को वहाँ प्राइम मिनिस्टर कहा जाता है, वहाँ के गवर्नर को सदर कहा जाता है और पाकिस्तान की हुकूमत उसको आज़ाद कश्मीर कहती है, जबकि इंडिया के नज़रिए से वो पाकिस्तान ऑक्यूपाइड कश्मीर है। तो पाकिस्तान में उसका नाम है आज़ाद कश्मीर। उसके अलावा वहाँ के चीफ मिनिस्टर को प्राइम मिनिस्टर कहा जाता है और पाकिस्तान की हुकूमत दुनिया को ये बताने की कोशिश करती है कि कश्मीरियों को हमने मुकम्मल तौर पर आज़ादी दे रखी है, कश्मीरियों को हमने मुकम्मल तौर पर छूट दे रखी है, उनके साथ हम किसी तरह की ज़्यादती नहीं करते, उन पर हम अपना कोई भी फ़ैसला मुसल्लत नहीं करते, अपना फ़ैसला वो ख़ुद करते हैं। उनकी असम्बली को ये लोग पार्लियामेंट कहते हैं। ये पाकिस्तान की सरकार दिखावा करने की, ये दुनिया को तासुर देने की कोशिश करती है, लेकिन सच्चाई में, हकीकत में ऐसा है नहीं। वहाँ की फ़ॉरेन पॉलिसी हो, वहाँ का छोटा इशू हो, बड़ा इशू हो, पूरा इस्लामाबाद से तय होता है, आर्मी तय करती है और पाकिस्तान ऑक्यूपाइड कश्मीर के लोगों के पास कोई इख्तियार नहीं है। अब असम्बली में वहाँ टोटल सीट है 53 और सरकार बनाने के लिए 27 सीटों पर जीत हासिल करना ज़रूरी है। 53 सीटों में 12 सीटें रिज़र्व है रेफ्यूजीज़ के लिए, यानी उन लोगों के लिए जो इंडिया से पाकिस्तान चले गए थे हिजरत करके और वहाँ रह रहे थे, या वो वहाँ नहीं रहते, कहीं और रहते हैं, लेकिन उन 12 सीटों पर वही इलेक्शन लड़ सकता है जो वहाँ का रहने वाला नहीं है, जो इंडिया के कश्मीर से, इंडिया के दूसरे इलाक़ों से ताल्लुक़ रखता था और वो हिजरत करके वहाँ गया और इस वक्त वो वहाँ रहता है या कहीं और रहता है।
تو 12 سیٹوں پر وہی الیکشن لڑ سکتے ہیں، وہاں کے جو لوکل کشمیری ہیں، پاکستانی ہیں، وہ الیکشن نہیں لڑ سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ 8 سیٹیں ریزرو ہے کچھ دوسری کمیونٹیز کے لیے، اس میں سے 5 عورتوں کے لیے، ایک اسکالرز کے لیے، کسی اور کے لیے، تو 8 سیٹیں الگ ریزرو ہے اور 12 ریفیوجیز کے لیے ریزرو ہے۔ اب جوائنٹ ایکشن کمیٹی کی مانگ یہ ہے، ان کا مطالبہ یہ ہے کہ یہ جو 12 سیٹیں ریزرو ہے ریفیوجیز کے لیے، یہ لوگ یہاں نہیں رہتے ہیں، یہ جب چناؤ لڑتے ہیں تو ان علاقوں میں کوئی ڈیولپمنٹ کا کام نہیں ہو پاتا، ان سے عوام کی ضرورتیں پوری نہیں ہو پاتی ہے، اس لیے آپ ان 12 سیٹوں کو ختم کر دیجئے اور یہاں کے جو لوکل لوگ ہیں آپ ان کو چناؤ لڑنے کا موقع دیجئے۔ لیکن سرکار اس کو نہیں مان رہی ہے۔ اب اسی کو لے کر کے جوائنٹ ایکشن کمیٹی نے پروٹیسٹ کیا، مظاہرہ کیا، ان پر فائرنگ ہوئی، لیکن ان کا جو پروٹیسٹ ہے، ان کا جو مظاہرہ ہے لگاتار بڑھتا جا رہا ہے۔ اور اب پاکستان کی فوج نے، وہاں کی سرکار نے ان مظاہرین کو، پروٹیسٹرز کو دہشت گرد اور آتنکوادی کہنا بھی شروع کر دیا ہے۔ دوسری طرف ان کا احتجاج اور مطالبہ جاری ہے۔ جون سے ان کا احتجاج یہ شروع ہوا تھا اور جولائی اگست میں یہاں کے الگ الگ علاقوں میں الیکشن ہونا تھا۔ پہلا الیکشن ہو رہا تھا 27 جولائی کو، اس کے بعد دوسرے فیز کا الیکشن ہونا تھا 2 اگست کو، اور تیسرے فیز کا الیکشن ہونا تھا یہاں 10 اگست کو۔ 27 جولائی کو جب میرپور کے علاقے میں پہلا الیکشن ہوا تو اس دن بھی بڑے پیمانے پر احتجاج ہوا، لوگوں نے پروٹیسٹ کیا۔ اس کے بعد یہ جو احتجاج تھا وائلنس میں، تشدد میں تبدیل ہو گیا۔ پاکستان پولیس نے بڑے پیمانے پر لاٹھی چارج کیا، ٹیئر گیس کا استعمال کیا، فائرنگ کی اور 30 سے زیادہ کی ہلاکت ہو گئی۔ اس کے بعد میرپور میں لوگوں نے ہڑتال کیا، دکانوں کو بند کیا اور ابھی تک یہ سلسلہ جاری ہے۔ دوسرے فیز کا الیکشن وہاں 2 اگست کو ہوگا، تیسرے فیز کا الیکشن 10 اگست کو ہوگا، لیکن اگلے 2 فیز کا الیکشن ہو پائے گا یا نہیں ہو پائے گا کہنا مشکل ہے، کیونکہ 12 ریفیوجیز کی جو سیٹیں ہیں اس کو ختم کرنے کی مانگ جوائنٹ ایکشن کمیٹی کی ابھی بھی باقی ہے اور اسلام آباد کی حکومت ختم کرنے کو تیار نہیں ہے۔ یہاں جب پچھلا الیکشن ہوا تھا یعنی 2021 میں، تو 2021 کے الیکشن میں یہاں عمران خان کی پارٹی پاکستان تحریک انصاف کو جیت ملی تھی، اسی کی سرکار بنی تھی۔ پاکستان میں عمران خان کی حکومت کو مرکز سے ختم کر دیا گیا، تو پارلیمنٹ میں ایک بل لا کر کے اسٹیٹ سے بھی تحریک انصاف کی حکومت کو ختم کر دیا گیا۔ اس کے بعد سے اب تک یعنی 2022 سے 2026 تک پاکستان آکوپائیڈ کشمیر میں 4 مرتبہ سرکار بدل گئی ہے، یعنی اسمبلی میں وہاں استقامت نہیں ہے اور سرکار بدلتی جا رہی ہے۔ اس مرتبہ وہاں کے عوام نے تبدیلی کا مطالبہ کیا، سدھار کا مطالبہ کیا، اصلاحات کا مطالبہ کیا اور ان تمام مطالبات کو پاکستان کی آرمی اور فوج نے ریجیکٹ کر دیا ہے۔ پاکستان کیسے بھی وہاں کی منتخب حکومت نہیں چلاتی ہے، بلکہ آرمی چلاتی ہے، فوج فیصلے کرتی ہے، اور فوج نہیں چاہتی ہے کہ پاکستان آکوپائیڈ کشمیر کی جو اسمبلی ہے وہ مضبوط ہو سکے، طاقتور ہو سکے، آزادانہ طور پر وہ فیصلے لے سکے۔ دوسری طرف ریاست جموں اینڈ کشمیر کے چیف منسٹر عمر عبداللہ کا بیان سامنے آیا ہے، کشمیر کی سابق چیف منسٹر محبوبہ مفتی کا بھی بیان سامنے آیا ہے، اور انہوں نے کہا کہ سرکار کو، پاکستان کی حکومت کو کشمیری عوام کی باتوں کو سننا چاہیے، جو لوکل لوگ ہیں ان کے مطالبات کو ماننا چاہیے۔ اس طرح کا حملہ کرنا، ظلم کرنا کہیں سے بھی درست نہیں ہے۔ عمر عبداللہ کے والد فاروق عبداللہ جو کشمیر کے سابق چیف منسٹر ہے، انہوں نے انڈیا کی حکومت پر ہی سوال اٹھا دیا۔ انہوں نے کہا کہ جب انڈیا یہ کہتا ہے کہ پاکستان آکوپائیڈ کشمیر انڈیا کا اٹوٹ حصہ ہے، وہ انڈیا کا علاقہ ہے، تو پھر انڈیا کی حکومت وہاں کے حالات پر کیوں نہیں بول رہی ہے، کیوں سوال نہیں اٹھا رہی ہے؟ کشمیریوں پر وہاں کی یعنی پاکستان کی فوج اور پولیس ظلم کر رہی ہے اور انڈیا کی سرکار خاموش کیوں؟ جبکہ پاکستان کے پاس جو کشمیر ہے وہ بھی انڈیا کا علاقہ ہے اور انڈیا کو بولنا چاہیے تھا، ایسا کہنا ہے فاروق عبداللہ کا۔ اس ویڈیو میں اتنا ہی، مجھے دیجیے اجازت، ملاقات ہوگی اگلی ویڈیو میں۔